वालेकुम। एक फ्रेश और नए टॉपिक के साथ मैं हूं अंशु मसरूर। भैया जी, आज एक ख़बर गुजरी मेरी नज़रों के सामने, और वो सॉरी खबर ऐसी थी कि मैं थोड़ा सा परेशान हुआ, हैरान हुआ। और ख़बर कुछ इस तरह थी कि नैब वारंट गिरफ्तारी जारी करने से 10 रोज़ पहले मरीम नवाज़ को आगाह करें। हो सकता है इसके साथ आगे कंटेंट कुछ और या कुछ और सारी चीज़ें हों। और यकीनी तौर पे मैं अब मरीम नवाज़, बिलावल, नवाज़ शरीफ इन पे बहुत कम बात करूँगा। उसकी सबसे बड़ी रीज़न ये है कि जो जो मुल्क के लुटेरे हैं उनको अहमियत देना बेकार है। अब हम सिर्फ़ इस कोशिश में रहेंगे कि ये गिरफ़्तार हों और एहतसाब हो प्रॉपर्ली। हाँ, जहाँ तक बात है इस ख़बर की, तो थोड़ा-सा रिलेटिवली मैं आपको बताता जाऊँ। 2 चीज़ें हैं। एक तो सबसे पहले मैं बता दूँ कि हमारा पाकिस्तान का कानून क्या कहता है, एक आम शख़्स के लिए जिसकी गिरफ़्तारी होनी है, जिसने कोई गलती की है या व्हाटएवर जो भी है। एक शख़्स की अगर एप्लीकेशन आती है थाने में, तो जिसने एप्लीकेशन रिसीव की है उसको नॉर्मली इन्वेस्टिगेशन ऑफ़िसर कहते हैं, या जो भी होता है वहाँ पे उस वक़्त ड्यूटी ऑफ़िसर होता है। उसका फ़र्ज़ है कि वो उस शख़्स को जिसके ख़िलाफ़ एप्लीकेशन है उसको आगाह करे कि भाई आपके ख़िलाफ़ एप्लीकेशन है, 24 घंटे के अंदर आके इस मामले को देख लें, अदरवाइज़ एफ़आईआर हो जाएगी। ये इन्फॉर्मेशन देना होती है कि आपकी एफ़आईआर हो सकती है, आप आ जाएँ और ये मामला देख लें। एफ़आईआर होने से 24 घंटे पहले वही बात होगी, बताया जाता है। उसके बाद जब गिरफ़्तारी होती है तो उनको वार्न किया जाता है, जिसको हम वारंट कहते हैं। उसको वार्न किया जाता है कि आपकी गिरफ़्तारी हो सकती है, या हो आपके वारंट गिरफ़्तारी निकल चुके हैं, आप खुद थाने आएँ, गिरफ़्तारी दें, अदरवाइज़ 24 घंटे बाद हमें रेड करके आपको गिरफ़्तार करना होगा। रेड करने में भी 2 चीज़ें हैं, 2 तरह के वारंट्स हैं। एक वारंट है जो गिरफ़्तारी का वारंट होता है कि आप पुलिस जाके उसको गिरफ़्तार करे। दूसरा वारंट होता है जो इसको हम कहते हैं सर्च वारंट। इस मद में आप पुलिस जो है वो घर में अंदर जाकर विद सर्च वारंट दिखा के उसको अरेस्ट कर लेती है। माशाल्लाह से हमारे पास दोनों पे कोई काम नहीं होता है, तो इसलिए इग्नोर करें। अच्छा, फिर उसके बाद एक और चीज़ है कि जिस वक़्त गिरफ़्तारी हो रही होती है उस वक़्त 2 चीज़ें होती हैं। एक, उस वक़्त जिसके ख़िलाफ़ एप्लीकेशन या एफ़आईआर है उसका वकील का मौजूद होना लाज़िम है, और जब गिरफ़्तारी होगी तो एक हाथ में हथकड़ी लगाई जाएगी, दोनों में नहीं लगाई जाएगी। हमारे पास नॉर्मली होता है कि या टाई से या प्लास्टिक से या थैली से या कपड़े से या किसी भी चीज़ से बाँध के, और वो सारा चीज़ होता है। ख़ैर एनीवेज़, ये हमारे रूल्स हैं। अब बात करते हैं दूसरे इशू पे कि ये जो फ़ैसले आते हैं इस तरह के, इसका इम्पैक्ट जो है वो किस तरह पड़ सकता है, जो कि अभी तक पड़ा नहीं है। हमारे लोग, अवाम बड़ी शरीफ है। इसका इम्पैक्ट इस तरह पड़ता है कि ये कुछ रेफ़रेंस क्रिएट हो जाते हैं, जिसको फिर आगे किसी भी क्लाइंट के अगेंस्ट या किसी भी क्लाइंट के फ़ेवर में कोई भी वकील यूज़ कर सकता है, क्योंकि ये बुक्स का हिस्सा बन गया, उस अदालत की कार्रवाई का हिस्सा बन चुका है, उस अदालत की कार्रवाई का एक रेफ़रेंस क्रिएट हो गया। जैसा कि नवाज़ शरीफ प्लेटलेट्स की वजह से बाहर गया। कॉल आ रही है, 1 सेकंड। अच्छा जी, तो बात ये हो रही थी कि रेफ़रेंस क्रिएट हो जाता है। नवाज़ शरीफ का जो पैरोल हुआ, और जिस पैरोल पे वो रिहा हुआ, वो ये था कि बीमार है, उसको हार्ट की तकलीफ़ है। मैं इस पे बिल्कुल नहीं जाऊँगा कि उसको क्या था, क्या नहीं था। फिर इसकी प्लेटलेट्स कम होने लगीं। प्लेटलेट्स जब कम होने लगीं उसकी, तो उसको कोर्ट की जानिब से ये इख्तियार मिल गया कि आप बाहर जाके अपना इलाज करवा सकते हैं। जबकि नॉर्मली हमारी जेलों में क्या होता है, अगर कोई बीमार होता है, किसी को हार्ट का इशू होता है, किसी को शुगर का इशू होता है, तो जेल के अंदर ही एक हॉस्पिटल बना होता है जहाँ पे उसका इलाज होता है। जैसा भी होता है, अमीरों के लिए बाहर के हॉस्पिटल होते हैं, गरीबों के लिए वहीं के हॉस्पिटल होते हैं, और बहुत बहुत ज़्यादा गरीब होते हैं उनको कुछ भी नहीं मिलता है, उनको एक पैराडोल की गोली दे दी जाती है। ये हमारे जेलों की सिचुएशन है। खैर, इस पे भी हम बात नहीं करेंगे। नहीं चाहता हूँ मैं कि मैं कोई ऐसी बात कर रहा हूँ जिसकी वजह से किसी को बुरा लग जाए, तो इसलिए मैं सिर्फ रेफरेंसेस पे बात करूँगा आज। ये एक रेफरेंस क्रिएट हो गया। पाकिस्तान का हर कैदी, सज़ा याफ्ता, हवालाती तो दूर की बात, कैदी ये रेफरेंस दे के कि मेरी तबीयत भी नवाज शरीफ जैसी ही ख़राब है, वो ना सिर्फ पैरोल हासिल कर सकता है बल्कि मुल्क से बाहर भी जा सकता है। अब ये अदालत की कार्रवाई का हिस्सा बन चुका है, इसलिए एक रेफरेंस क्रिएट हो गया है। कोई भी वकील जाके किसी भी अदालत के सामने खड़े होकर वो रेफरेंस पेश कर सकता है, और उस रेफरेंस पे फैसला हो सकता है, ये मिल सकता है। दूसरा, जो मरीम नवाज़ शरीफ को अपने गायबाना वालिद की तीमारदारी के लिए रखा गया है, वो छोड़ो खैर, व्हाट्सएप पे बैठ के वो टाँगें दबाती हैं उनकी, तो वो भी एक केस बन चुका है कि एक सज़ा याफ्ता कैदी
کوئی بھی کہہ سکتا ہے کہ میری والدہ یا والد بیمار ہیں، میں اس کی تیمارداری کے لیے مجھے پرول دیا جائے، اتنا لمبا پرول دیا جائے، وہ بھی مل سکتا ہے۔ جتنے ڈیز مریم نے باہر گزارے اتنے ہی ڈیز اس کو مل سکتے ہیں۔ یہ لیوریج مریم کو کیوں، یہ لیوریج صرف نواز شریف کو کیوں؟ اس وقت پاکستان کی ساری جیلوں میں قید ہزاروں قیدیوں کو یہ لیوریج مل سکتا ہے صرف اس کیس کی وجہ سے۔ ایک یہ ریفرنس کریٹ ہو چکے ہیں، جہاں بھی جو بھی وکیل میری بات سن رہا ہے، اگر میری بات میں کوئی غلطی ہے تو مجھے بتائیے گا، میری بات کو کریکٹ کیجیے گا، اور اگر میری بات صحیح ہے تو اس کو انڈورس کیجیے گا، بتائیے گا کہ اس میں یہ چیزیں صحیح ہیں۔ قانون ہمارا بڑا ایزی ہے، بڑا وہ ہے، لیکن ہم نے قانون سے زیادہ طاقتور قانون کو یوز کرنے والے جو طاقت میں ہیں ان کو یوز کرنے کے قابل بنا دیا گیا ہے۔ جس کو قانون کا نہیں پتہ اس کو بغیر ایف آئی آر کے بھی پولیس اٹھا کے لے جاتی ہے، اس کو بغیر اپلیکیشن کے بھی پولیس اٹھا کے لے جاتی ہے، لیکن یہاں پہ کوئی نہیں پوچھتا ہے۔ ہاں، اگلے دن جا کے اس کا جو ہے نا، اگر سوشل میڈیا پہ ہمارے جیسے کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ شور مچاتے ہیں تو وہ کلیئر ہو جاتا ہے۔ اب بات کریں گے اس کی غریبوں کی۔ میں بھی غریب ہوں، ویسے میں کوئی اتنا امیر نہیں ہوں، اللہ تعالیٰ کا شکر ہے، میرے پروردگار کا لاکھ لاکھ کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے ایک اچھی جاب دی ہوئی ہے، مجھے اچھا ایک ایٹماسفیئر دیا ہوا ہے۔ جب تک میری جان ہے محنت کرتا رہوں گا۔ جو یہ ریفرنسز کریٹ ہو گئے ہیں اور جو غریب لوگ ہیں، اچھا ہاں، غریب لوگوں کو بغیر ایف آئی آر کے لیا جاتا ہے، کوئی ان سے سنوائی نہیں ہوتی ہے، ان کو بھیجا جائے عدالت یا وہیں کٹ سٹ کے اس کی ایسی کی تیسی کی جائے، کیونکہ ان کو پتہ ہے اس کے پیچھے کس نے آنا ہے۔ کون سا جج جو ہے نا وہ تھانوں میں آ کے چکر لگاتا ہے؟ بہت کم ہم نے سنا ہے کہ کسی جج نے تھانے پہ ریڈ کیا اور دیکھا کہ جی بغیر ایف آئی آر کے لوگ بیٹھے ہوئے۔ یہاں پہ 3 4 دن لوگوں کو تھانے میں رکھا جاتا ہے وداؤٹ کورٹ کی کسٹڈی کے۔ جب آپ کورٹ میں کسٹڈی کرواتے ہیں تو اس کے بعد آپ لاک اپ کر سکتے ہیں، اس کو 7 دن میکسیمم 14 دن ریمانڈ پہ رکھ سکتے ہیں۔ اور ریمانڈ کی 2 قسمیں ہیں، ایک ہے، اچھا ہاں یہ بڑی مزے کی چیز ہے، ایک ہے فزیکل ریمانڈ۔ فزیکل ریمانڈ مینس کہ یو شوڈ، آپ اس کو قید کر دیں، آپ اس کو فزیکلی اپنے پاس رکھیں، کیپ جو بھی ملزم ہے اس کو اپنے ریمانڈ میں رکھیں۔ لیکن ایک اور ہوتا ہے جس میں مارا پیٹا جاتا ہے، جس میں انویسٹیگیشن کی جاتی ہے، وہ ہوتا ہے انویسٹیگیشن کا ریمانڈ، وہ الگ ہوتا ہے۔ ہمارے یہاں ایک ہی ریمانڈ ہوتا ہے۔ ریمانڈ کا مطلب ہے سوتو کوٹو، جتنا مار سکتے ہو مارو، سجا دو اس کو، اپنے میاں بیوی، اپنے گھر والوں کی، اپنے پھپھا مامی تائی کے ساروں کے غصے اس پہ نکالو، اپنے صاحب کے غصے اس پہ نکالو۔ یہ قانون ہے ہمارا۔ اگر میں کہیں غلط ہوں تو ہمارے وکیل کوئی ہوں یا قانون دان کوئی ہوں تو میری بات کو ٹھیک کریں۔ لیکن ہمارے ہاں جو یہ ریفرنسز کریٹ ہوتے جا رہے ہیں، اس کو اگر آج کوئی یوز کرنا چاہے، لٹرلی آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ بلاسٹ ہو جائے گا۔ پاکستان کی پوری جیلیں خالی ہو جائیں گی، ایک ایک شخص کو یہ پرول مل سکتا ہے۔ سو میری یہ ریکویسٹ ہے کہ ہمارے جو قانون جاننے والے لوگ ہیں یا وکلا حضرات ہیں وہ ان چیزوں کو دیکھیں۔ یہ ریفرنسز کریٹ ہوتے جا رہے ہیں۔ 10 دن پہلے وارنٹ گرفتاری جاری کرنے سے 10 دن پہلے مجھے بتا دیا جائے تاکہ میں سیٹنگ کر دوں۔ اینی ویز، بہت بہت شکریہ۔ چھوٹا سا ٹاپک تھا، کسی کی دل آزاری ہو معذرت چاہتا ہوں، عدلیہ کی دل آزاری ہوئی ہو، میں نے کوئی ایسے الفاظ نہیں بولے ہیں، اگر کہیں میرے الفاظ میں سے کوئی ایسی جھلک نظر آ رہی ہو تو میں معذرت چاہوں۔ ہمارے ادارے ہیں، ہم اداروں کی عزت کرتے ہیں، ہم ان کے تقدس اور ان کا پامال، تقدس کو کبھی پامال نہیں کریں گے۔ الفاظ بھی اتنے مشکل ہیں۔ تو عدلیہ ہمارا ادارہ ہے، ہم پاکستانی اور ہمارا ادارہ ہے، ہم عدلیہ پہ سوال نہیں اٹھا رہے، بٹ جو چیزیں عوام کو بتانی تھی وہ میں نے بتا دی ہیں۔ اس میں عدلیہ کی کوئی برائی نہیں ہے، کوئی وہ نہیں ہے، پہلے بھی بھگت چکا ہوں، تو اس لیے جو ہے یہیں پہ وائنڈ اپ کرتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ۔ یوٹیوب چینل میرا فالو کرتے رہیے گا اور سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا۔ تھینک یو۔